खुदा में आप सबको सलाम। मैं रॉबिन्सन सादिक एक बार फिर आपकी खिदमत में उम्मीद रखता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, खुश होंगे, और यही मेरी दुआ है आप सबके लिए। उम्मीद रखता हूँ कि लोग मुझे जल्द ज्वाइन करेंगे ताकि हम खुदा की तालीम व तरबियत में अपनी तरक्की के लिए, अपनी बेहतरी के लिए खुदा के कलाम में से कुछ सीख सकें, समझ सकें, जान सकें, और हमारी रूहानी और जिस्मानी और हर तरह से हमारी तरक्की हो। जो जो लोग मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, मैं एंड में उनका नाम लूँगा। थैंक यू वेरी मच, आप सब लोग मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर यूट्यूब के लिए रिकॉर्डिंग भी चल रही होती तो थोड़ा सा सबके नाम लेना मुनासिब नहीं है। मेरी अपनी फैमिली के लोग हैं, बेटे हैं, बेटी हैं, तो आखिर में मैं, क्योंकि यूट्यूब में जब मैं डाल देता हूँ तो आई हैव नो आइडिया कौन देखता है कौन नहीं देखता है, तो फॉर द सिक्योरिटी रीज़न, फॉर द सिक्योरिटी पर्पस, और मैं एंड में सबके नाम लूँगा जो जो लोग मुझे देख रहे हैं। ठीक है, ये मैंने खुद से थोड़ा सा मैंने अंदाज़ा लगाया, जाना, और ताकि बेहतर रहेगा। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ जो लोग मुझे ज्वाइन करते हैं, और जो लोग बाद में देखते हैं वीडियोस, उन सब का भी लेकिन उम्मीद रखता हूँ कि इस वीडियो की, या जो जो भी मैं कलाम आपके साथ शेयर करता हूँ, ये आपके लिए बरकत का बायस बने। थैंक यू एवरीवन, जो जो लोग मुझे ज्वाइन करते हैं, जो बाद में देखते हैं, जो पहले देखते हैं, बाद में, सबका सुनीता का मैं नाम ले सकता हूँ क्योंकि वो पाकिस्तान में नहीं है, वो कनाडा में। सो बाकी जो लोग, जितने लोग मुझे पाकिस्तान से ज्वाइन करते हैं, फॉर द सिक्योरिटी रीज़न मैं उनका नाम नहीं ले रहा। वीडियो एंड करने पर मैं आप सबका नाम ले लूँगा। थैंक यू वेरी मच। आज हम कलाम में से देखेंगे, बहुत सारी चीज़ें हमें अपनी ज़िंदगी में ऐसी लगती हैं कि जैसे वो इत्तफाकन हो जाती हैं, एकदम, मतलब सडनली कोई चीज़ होगी तो वो यकीनन हमारे प्लान में नहीं है। हम वहाँ गए और इत्तफाकन वो शख्स हमें मिल गया। हम यहाँ से, हमें पता नहीं था, हमारा ये प्लान था, हम वहाँ गए, लेकिन वहाँ पे इत्तफाकन ये काम हो गया। इत्तफाक बहुत सारी चीज़ हमारी ज़िंदगी में होते हैं, जो जिस चीज़ से मैं डिनाई नहीं कर रहा, मैं ये नहीं कह रहा कि नहीं, क्योंकि हमें अपने जो चीज़ें चंद एक हमें जो याद हैं वो हमारा पास्ट है कि ऐसा हुआ, और हाल में जो चल रहा है वो चीज़ हमें पता है, मुस्तकबिल का भी नहीं हमें पता। लेकिन इन जीसस, खुदावन में रहते हुए और खुदावन से उम्मीद रखते हुए, हम अपने अच्छे बेहतर फ्यूचर का, या जो हम अभी राइट नाउ जो हम जो कर रहे हैं, जो बो रहे हैं, हम कहते हैं जो हम बो रहे हैं वही हम काटेंगे, या इस तरह की बातें, या बहुत सारे मिथ्स हैं, थ्योरीज हैं, बहुत सारी। मैं किसी भी चीज़ को डिनाई नहीं कर रहा, मैं किसी भी चीज़ को गलत साबित करने की कोशिश नहीं कर रहा। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हमारी ज़िंदगी में इत्तेफाक हो जाते हैं, सडनली बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन क्या खुदावन के लिए भी इत्तेफाकन चीज़ें हो जाती हैं कि खुदा को नहीं पता और ऐसी चीज़ें होगी। यानी खुदा को हाल, माजी, मुस्तकबिल का अंदाज़ा नहीं है, या अचानक से खुदा वहाँ से गुज़र रहा था। खुदावन, अगर हम जीसस की बात करें, क्योंकि जीसस ने कहा जो जैसा मैं हूँ वैसे ही बाप है, जो जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा, तो जीसस इज़ द एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेटिव। वो खुदा बाप की बेहतरीन पिक्चर है, यह शबी है। तो जैसा हम यीशु को देखते हैं, जानते हैं, वैसे ही बाप है। यही एक मसीही का ईमान है। तो यीशु मसीह अगर कहीं से गुज़र रहा है तो इत्तफाकन ऐसा हो गया, और यीशु मसीह वहाँ से, इत्तफाक यीशु के साथ भी हो रहे हैं। यीशु खुदा बादशाहों का बादशाह। आई आई डोंट थिंक सो। सब कुछ, माजी, हाल, मुस्तकबिल, सब का मालिक है खुदा यीशु। जो कुछ हो रहा था, है और होगा, सब कुछ
ان کنٹرول. اور ایسا میرا ماننا ہے، اور آئی تھنک کہ میں ٹھیک ہوں اپنی جگہ پر. یہاں پر ہم دیکھتے ہیں لوکا کی انجیل اور اس کا 8واں باب اور 40 آیت سے دیکھتے ہیں. چند ایک آیات ہم پڑھیں گے، دیکھتے ہیں کہاں تک جا پاتے ہیں. مقصد یہ نہیں کہ سارا پڑھ لینا، مقصد یہ کہ اس میں کچھ سیکھ لینا. 40 آیت سے دیکھتے ہیں. جب یسوع واپس آ رہا تھا تو لوگ اس سے خوشی کے ساتھ ملے، کیونکہ سب اس کی راہ تکتے تھے، کیونکہ وہ سب انتظار میں تھے کہ یسوع آنے والا ہے. انہوں نے سنا تھا، ان کو پتا تھا. اور یسوع جب وہاں سے گزر رہا تو سب اس کی راہ تک رہے تھے اور اس کا استقبال کر رہے خوشی سے. اور دیکھو، یائر نام ایک شخص جو عبادت خانہ کا سردار تھا، عبادت خانہ کا سردار تھا، یعنی اس کے انچارج تھا وہاں کا، اس سے عبادت خانہ کا یائر نام تھا. آیا اور یسوع کے قدموں پر گر کر اس سے منت کی کہ میرے گھر چل. وہ یسوع کے قدموں میں گر پڑا. وہ گورنمنٹ کا آدمی تھا، لیکن وہ یہ جانتا تھا، اسے سمجھ تھی، یہ خبر تھی، یا اس کے دل میں اس چیز کی اہمیت تھی کہ یسوع کون ہے، کیونکہ اس کے بارے میں اس نے جان رکھا تھا، سن رکھا تھا کہ کیا خدمات یا کام انجام دے رہا ہے یسوع مسیح. اس کے قدموں پر گر پڑا اور کہا کہ میرے گھر چل. کیوں؟ کیونکہ اس کی اکلوتی بیٹی جو قریباً 12 برس کی تھی، 12 برس کی اس کی بیٹی مرنے کو تھی. اور جب وہ جا رہا تھا تو لوگ اس پر گرے پڑتے. اب وہ یائر کے گھر یسوع جا رہا ہے، جو رومی حکومت میں وہاں کے ایک جو ہے عبادت خانے کا انچارج تھا. اور وہ وہاں کے کسی بڑے لیڈر یا بڑے کسی پادری یا وہاں کے جو عبادت خانے کے جو انچارج ہے، تو وہاں کے جو خادمین ہیں ان سے نہیں، بلکہ یسوع کے پاس گیا. انچارج وہاں کے عبادت خانے کا ہے. وہاں پر بہت سارے جو ہیں وہاں کے خادمین، ان سب کو چھوڑ کر، ان کی تعلیم کو چھوڑ کر، جو شریعت کی تعلیم دیتے تھے، ان سب کو چھوڑ کر وہ اس شخص کے پاس جو عبادت خانہ میں نہیں بلکہ ویرانوں میں، جنگلوں میں لوگوں کو لے کر، جس کے اگینسٹ سب یہ ہوئے ہیں کہ یہ کیا تعلیم دیتا ہے، یہ شاید بلاسفمی کر رہا ہے. یہ کہہ رہا ہے جس نے باپ کو دیکھا مجھے دیکھا، میں اور باپ ایک ہیں. اور جس کے شاگرد روزوں کے دنوں میں بھی کھا پی رہے ہیں، اس کے پاس گیا اور اس کو کہہ رہا ہے کہ میری بیٹی بیمار ہے، مرنے کو ہے، میرے ساتھ چل. اور اس کی بیٹی تقریباً 12 برس کی تھی اور یسوع اس کے ساتھ جا رہا ہے. اور جب وہ اس کے ساتھ جا رہا تو لوگ اس پر گرے پڑتے تھے. اور ایک عورت جس کے 12 برس سے خون جاری تھا، اپنا سارا مال حکیموں پر خرچ کر چکی تھی اور کسی کے ہاتھ سے اچھی نہ ہو چکی. اور رستے میں ہے خداوند اس شخص کے ساتھ یائر کے گھر جا رہا ہے جس کی 12 برس کی بیٹی مرنے کو ہے. اور رستے میں لوگ یسوع پر گرے پڑ رہے ہیں، اس کو چھو رہے ہیں، پکڑ رہے ہیں شفا کے لیے. اوبیسلی وہاں پر ایک عورت جو 12 برس سے جس کے خون جاری ہے، وہ بھی جو اپنا سارا مال، سارا اس کے پاس جمع پونجی جو بھی تھی، وہ سب حکیموں پر، ڈاکٹروں پر خرچ کر چکی، لیکن اچھی نہ ہوئی، لیکن اس کو شفا نہیں ملی. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ بیٹی کی، یائر کی بیٹی کی عمر کیا ہے؟ 12 برس. اور یہ عورت کتنے سال سے بیمار ہے؟
12 برس. اب اس لیے میں نے یہ میسج شروع ہونے سے پہلے کہا کہ اتفاق ہمارے پاس اتفاقاً بہت ساری چیزیں سننے کو ہونے کو ہوتی ہیں. یہ کیا یہ اتفاق ہے کہ وہ بیٹی 12 برس کی ہے اور وہ عورت 12 برس سے ہی بیمار ہے؟ یہ سوال ہے، وہ میرے پاس اس کا جواب نہیں. لیکن میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ خداوند کی نظر میں یا خداوند کے پلان میں سب کچھ تھا. یہاں پر 12 برس سے ایک بیٹی بیمار ہے، اور یہاں پہ 12 برس کی ایک بیٹی مرنے کو ہے. اور خداوند ان دونوں کے ساتھ کیا کرتا ہے آپ دیکھیں. اور ایک عورت جس کے 12 برس سے خون جاری تھا، اپنا سارا مال حکیموں پر خرچ کر چکی تھی اور کسی کے ہاتھ سے اچھی نہ ہو چکی، اس کے پیچھے آ کر اس کے پوشاک کا کنارہ چھوا اور اسی دم اس کا خون بہنا بند ہو گیا. صرف یسوع کی پوشاک ہی اس نے چھوئی اور اس کا خون بہنا بند ہو گیا. اس پر یسوع نے کہا، وہ کون ہے جس نے مجھے چھوا؟ جب سب انکار کرنے لگے تو پطرس اور اس کے ساتھیوں نے کہا کہ اے صاحب، لوگ تجھے دباتے اور تجھ پر گرے پڑتے ہیں، مگر یسوع نے کہا کہ کسی نے مجھے چھوا تو ہے، کیونکہ میں نے معلوم کیا کہ قوت مجھ میں سے نکلی. یسوع میں سے قوت نکلی ہے. جب اس عورت نے دیکھا کہ میں چھپ نہیں سکتی، تو کانپتی ہوئی آئی اور اس کے آگے گر کر سب لوگوں کے سامنے بیان کیا کہ میں نے کس سبب سے تجھے چھوا اور کس طرح اسی دم شفا پا گئی. اس نے اسے کہا، بیٹی، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا ہے، سلامت چلی جا. تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا. یہاں پر بہت زیادہ گلوریفائی کرتے ہیں لوگ کو. اس عورت کا ایمان بہت بڑا تھا. اور یہ میرے عزیزوں، نہ آپ کا ایمان ہے، نہ میرا ایمان ہے، نہ کسی کا ایمان ہے. ایمان ایک پرسنالٹی ہے. فیتھ ایک پرسنالٹی ہے، ایک پرسن ہے، ایک شخصیت ہے، اور جس کا نام ہے یسوع. اور ہمارا ایمان یسوع ہے، اور اس عورت کا ایمان بھی یسوع تھا. ایمان بڑا، چھوٹا، کمزور، یہ مجھے اس طرح کی سمجھ نہیں آتی، اور جو لوگ کرتے ہیں ان کو پتہ ہوگا کیا ہے. ایمان، امید، محبت، طاقت، زور، شفا، زندگی، یہ سب یسوع ہے. ایمان کا بانی، ایمان کا فاؤنڈر، ایمان اسی میں سے پھوٹتا ہے، یسوع. یہ نہیں اس کا ایمان یہ نہیں. تو میرا ایمان، جو لوگ کہتے ہیں بہت مضبوط ایمان ہے، تو شاید ایسے ایسے کر کے بہت مضبوط ایمان اس کا یہ تھا کہ یہ جو شخص جو جا رہا ہے، اس کو میں چھوؤں گی تو ٹھیک ہو جائے، کیونکہ وہ یسوع ہے. کیا آپ کا ایمان نہیں ہے کہ یسوع خداوند ہے؟ اگر ہے تو یسوع خود سب کچھ کر سکتا ہے. تو ایسا ہوا. اور یسوع نے اسے کہا کہ تیرے ایمان نے. تو اس کا ایمان کون ہے؟ میں ایک سوال کرتا ہوں، آپ کا ایمان کون ہے؟ یسوع. یسوع نے اسے ٹھیک کیا. جو کوئی شخص یسوع پر، یسوع کا ایمان رکھتا ہے، اس کا کام ہو جاتا ہے میرے سے. اور اگر اس نے اپنے ایمان کا نام کچھ اور رکھا ہوا ہے، یا اس کا ایمان کچھ اور ہے، تو آئی ہیو نو آئیڈیا کہ اس کا کیا ایمان ہے، یا اس نے کس چیز کو ایمان بنا رکھا ہے، جو اس کی نظر میں ایمان کون ہے، یا اس کی نظر میں امید کون ہے. لوگ کہتے ہیں امید پر دنیا کام. ایگزیکٹلی، امید کون ہے؟ یسوع. ہماری ہوپ، جو امید ہے، کس پر ہے؟ کون ہے؟ یسوع. ہماری طاقت، ہمارا زور کون ہے؟ یسوع. ہماری زندگی کون ہے؟ یسوع. ہمارے چہرے کی رونق کون ہے؟ یسوع. ہماری ناف کی صحت کون ہے؟ یسوع. ہمارا حال، مستقبل
कौन है? यीशु। हमारा बादशाह कौन है? यीशु। हमारा दूल्हा कौन है? यीशु। सिंपल। इसको कॉम्प्लिकेटेड करने की ज़रूरत ही नहीं है, सब कुछ यीशु। और इस औरत का भी जो ईमान है वो यीशु है, और यीशु ने ही उसे ठीक किया। उसने शिफा पा गई। 48 वर्ष। उसने उससे कहा, बेटी तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया, सलामत चली जा। वो ये कह ही रहा था कि बात खाने के सरदार के हाथ से किसी ने आकर कहा, तेरी बेटी मर गई। ये बेटी जो 12 बरस से बीमार थी ठीक हो गई, और उस सरदार यार की बेटी जो मरने को थी, जो 12 बरस की थी उम्र उसकी, उसे पैगाम मिला कि मर गई। यीशु ने सुनकर उसे जवाब दिया कि खौफ ना कर, फ़कत एतकाद रख, वो बच जाएगी। एतकाद रख, ईमान रख, यकीन रख। कौन है तेरे साथ? यीशु। कौन है तेरे साथ? जिंदगी। कौन है तेरे साथ? उम्मीद। कौन है तेरे साथ? शिफा। कौन है तेरे साथ? बादशाहों का बादशाह कौन है तेरे साथ? ईमान का बानी कौन है तेरे साथ? यीशु। एतकाद रख तो ठीक हो जाएगी, बच जाएगी। और 51 वर्ष। और घर में पहुंचकर पतरस और यूहन्ना और याकूब और लड़की के माँ बाप के सिवा किसी को अपने साथ अंदर न जाने दिया। सिर्फ ये लोग। कौन? पतरस, यूहन्ना, याकूब और लड़की के माँ बाप। ये 5 लोग साथ गए यीशु के साथ उस कमरे में, बाकी सब बाहर खड़े रहे। और सब उसके लिए रो पीट रहे थे, मगर उसने कहा, मातम ना करो, वो मरी नहीं बल्कि सोती है। बयान ही चेंज करते, मरी नहीं बल्कि सोती है। आप किसी ऐसे अफसोस वाले घर में आप जाएं, बोले ये शख्स मरा नहीं बल्कि सो रहा है, तो कैसा वहाँ पे फील होगा ना। लोग मरी नहीं बल्कि सोती है। और क्या हुआ? वो उस पर हंसने लगे, लोग हंसने लगे। उस ज़माने में लोग बल्कि मातम करने वालों को बुलाया भी करते थे, जो बांसुरी बजाते थे, और औरतें आती थी, बैंड डालती थी, रोती थी। जिसके बाद जितना पैसा जितना खर्च कर रहा है उस लिहाज से, जिस तरह शादी पर नाचने गाने वाले लोगों को बुलाया जाता है, इस तरह मातम पर रोने धोने वाले लोगों को भी बुलाया जाता था, स्पेशली जूश कल्चर में आता। वो सब हंसने लगे क्योंकि जानते थे कि वो मर गई। मगर उसने उसका हाथ पकड़कर पुकार कर कहा, यीशु ने उस लड़की का 12 बरस की बच्ची का हाथ पकड़कर पुकार कर कहा, है लड़की उठ। उसकी रूह फिर आई और वो उसी दम उठी, और वो लड़की उठ गई। ये है आपका मेरा हमारा यीशु। फिर यीशु ने हुक्म दिया कि लड़की को कुछ खाने को दिया जाए, कुछ खाने को पीने को। लाजरस को जब उठाया तो उससे भी कहा कि इसको कुछ खाने को दो। उसके माँ बाप हैरान हुए और उसने उन्हें ताकीद की कि ये माजरा किसी से ना कहना, अभी मत कहना। आज हम इसकी मनादी करते हैं। उस वक्त यीशु ने उनसे कहा कि अभी मत जाके बताना क्या हुआ यहाँ पर। मेरे अजीजों, ये सब कुछ इत्तेफाक नहीं है, और आप, मैं, हम सब यीशु के प्लान में हैं। जो कुछ हो रहा है ये इत्तेफाक नहीं। यीशु आपकी ज़िंदगी में था, है और रहेगा। उससे दुआ करते रहें, उससे बातचीत करते रहें, और ये जान रखेंगे यीशु आपके साथ है। और जो कुछ आप अपने लिए समझते हैं कि आपके लिए भला है या भला हो सकता है या ये बेहतर रास्ता है, उससे भी बेहतर रास्ता खुदावन ने आपके लिए चुना हुआ है, उससे भी बेहतर। सो यकीन रखें खुदावन के कलाम पर, खुदावन पर। सब कुछ आपके लिए अच्छा होने जा रहा है, वो होगा। क्यों? क्योंकि यीशु आपके साथ था,
یسوع آپ کے ساتھ ہے اور یسوع آپ کے ساتھ رہے گا. اگلے سنڈے ملتے ہیں. امید رکھتا ہوں یہ کلام آپ کے لیے برکت کا سبب بنے. God bless you all and I love you all.